बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। गोल्ड बहुत ट्रिकी हुआ है। जो ट्रेडर्स हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल फ़ैसला हो गया है इस वक्त कि उनको क्या करना चाहिए। बहरहाल मैंने सुबह की जो वीडियो बनाई थी उसमें आपको सारी तफसील बताई थी। अभी जो हम बात करेंगे वो गोल्ड सुबह 2044 पे था और अभी 2040 पे है। अच्छा, इसमें जो आज जितने भी अ, हमने देखा है कि जितने भी मैंने जितनी दफ़ा भी मैंने सोचा है कि कोई सिग्नल इसका बनाऊं तो वो ज़्यादातर बाइंग की तरफ तवज्जो जाती है, तो बाइंग ही को प्रेफर किया जाए मेरी निगाह में। बाकी अल्लाह करम करने वाला है। सुबह जो था हाई 2052 था, लो 2042 था, अभी लो 2035 दिखा रहा है और ये 2054 और फिर 2065 तक भी जा सकता है। वैसे इसका जो टाइमिंग था वो यही था कि वो ये 6 और 7 8 के दरमियान इस पर चला जाएगा, लेकिन अभी तक नहीं गया, जिसकी वजह से थोड़ी सी परेशानी और थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है। ये तो गोल्ड की बात है कि उसको हमने बाइंग में लेना है और ऐसा लाजमी लगाइएगा, क्योंकि इसमें किसी का कोई कमाल नहीं है। अगर मैं आपको बताता हूँ और उससे आपको फ़ायदा हो जाता है तो इट डजेंट मीन कि मैं बहुत बड़ा फ़िलासफ़र हो गया हूँ। मैंने अपने तौर पे अपनी लिए जो सिग्नल बनाया है, जो अपने आप को समझाया है, वही आपको समझाया है। तो बहरहाल बाकी एक अलहदा बात है। इसके अलावा जो मैंने अपना व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है उसमें भी मैं बारहा सब लोगों से पर्सनल भी गुफ्तगू करता हूँ और हर एक को पर्सनली भी बात करने की कोशिश करता हूँ और कोशिश ही करता हूँ कि उनको साथ साथ एक ऐसा साथी मिल जाए जैसे कि मैं उसके साथ सीट पर बैठा हूँ। कोशिश यही करता हूँ कि उसको हर टाइम हर वक्त अवेलेबल हूँ। और शुक्र ही है, ये शुक्र है कि कम बंदे हैं इसमें। ठीक है, कोई बात नहीं। और इन कम बंदों की वजह से तवज्जो उनकी तरफ ज़्यादा रहेगी। अगर ज़्यादा हो जाएं, 15-20 हो जाएं तो बड़ा मसले मसाइल पैदा हो जाएं। हर एक को मैं जो है वो तवज्जो नहीं दे सकूँगा। थोड़े से बंदे एनफ, बहुत एनफ, बहुत ज़बरदस्त, ठीक है ना जी। उनके साथ कम अज़ कम ये है कि एक पर्सनल ताल्लुक़ सा पैदा हो जाएगा। फ़ायदा नुकसान तो देने वाला जो है वो हमारा अपना जो है मुकद्दर भी होता है, अल्लाह ताला भी हैं, और हमारी अपनी कोशिश भी हमें कभी कभी हमारी इग्नोरेंस हमें नुकसान दे देती है। अच्छा, अब हम बात करते हैं फ़िज़िकल गोल्ड की। फ़िज़िकल गोल्ड 2,16,650 रुपये में बाइंग है रवे की, और तकरीबन ये 650 रुपये बड़ा है रवा, और जो सेलिंग है 2,17,250 रुपये। इसी तरह पीस का जो रेट है वो 2,18,260 रुपये में बाइंग, 2,18,960 रुपये में सेलिंग। मुझसे कई लोग सवाल करते हैं कि हमने इतने पे ख़रीदा वगैरह वगैरह। आप समझते हैं कि उनका वो बेचारे कुछ लोग फंस गए हैं हाई रेट पे बाय करके। ये एक्चुअली होता ये है कि आप परेशान ना हुआ करें। देखें, ये एक कारोबार है और कारोबार के अंदर नुकसान फ़ायदा जो है वो बहरहाल चलता ही रहता है, उसमें आपको कोई परेशानी होनी नहीं चाहिए। हाँ, कुछ मैंने आज ये देखा, जब से मैंने ग्रुप बनाया, मैंने ग्रुप फर्स्ट टाइम बनाया है, ये बात भी जहन में रखिएगा। मुझे ग्रुप का इतना कोई आइडिया नहीं था बनाने का। हाँ, मैं काफ़ी सारे दोस्त भाई वगैरह हैं जो ग्रुप्स चलाते भी हैं और उनसे बातचीत भी होती है, तो उनके तजर्बे से उनका ये तजर्बा तो मुझे नहीं मिला था जो मुझे आज मिला, कि लोग बहुत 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 परेशान हैं, बहुत तकलीफ़ में हैं। याद रखिएगा, जो ट्रेडिंग के अंदर दाखिल होता है, मैंने कई दफ़ा अपनी वीडियो के अंदर आपको याद होगा बताया कि ट्रेडिंग एक ऐसा जगह है जहाँ पर आपका जो जहाँ पे जितनी जल्दी आप अमीर हो सकते हैं
اس سے بھی تیزی سے غریب بھی ہو سکتے ہیں. لہٰذا اس کو بڑے سوچ سمجھ کے بڑی عقل سے اس کو سیکھنا بھی چاہیے. اور میں آپ کو یہ پریفر کرتا ہوں کہ جو لوگ بھی سیکھنا چاہتے ہیں، یہ میں اپنی ویڈیو میں بتاتا ہوں کہ وہ ایک ڈمی اکاؤنٹ کھولیں جس کو ڈیمو اکاؤنٹ کہتے ہیں، اور وہ ڈیمو میں ٹریڈنگ کریں. اس کے ساتھ ساتھ کسی سے سیکھیں یا کوئی واقعی ایک گروپ جوائن کر لیں. اور پیسے تو لگتے ہیں لیکن آپ کو ساتھ ساتھ سگنل ملتے رہتے ہیں. ان سگنلز کی وجہ سے بھی آپ سیکھتے ہیں. آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ کیوں، وجہ کیا ہے، کیسے بڑھ رہا ہے، کیوں بڑھے گا. بہت ساری چیزیں عیاں ہونا شروع ہو جاتی ہیں. 2-4 مہینے کے بعد آپ خود سے اچھی طریقے سے سمجھ بھی سکتے ہیں، سگنل بھی نکال سکتے ہوتے ہیں. ویسے 2-4 مہینے تو نہیں، 6-7 مہینے تو لگیں گے. بہرحال ابھی سلور جو ہے ٹریڈنگ کی طرف آتے ہیں. 24.91 تھا صبح، ابھی 25 پہ چل رہا ہے. 25.50 پہ اور 30 پہ میں نے کہا تھا کہ آپ اس کو سیلنگ میں لے لیجئے. تو یعنی کہ اس وقت میں نے یہ ریزسٹنس بنائی تھی، لیکن کیونکہ گولڈ اور یہ سائملٹینیس چلتے ہیں تو نیچے سے اسے آپ بائنگ میں لے سکتے ہیں. آئل 76.53 پہ تھا صبح، ابھی 77.24 پہ ہے، اور اس کا ہم نے 77.50 پہ اس کو سیلنگ کے لیے کہا تھا. اور سیلنگ بھی اصل میں ویسے تو بائنگ اس کی بن رہی ہے، کیونکہ کل ایک رپورٹ بھی آنی ہے، ایک ایسی اس کے جو کٹ ڈاؤن ہونا ہے اس کی سپلائی کا، تو اس کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. آئل کی قیمت شاید بڑھ جائے. نیسڈیک وہی 16,010، وہ تو وہی رہے گا. ابھی ڈی ایکس وائی جو ہے وہ ایکچولی گولڈ جو کم ہوا ہے وہ ڈی ایکس وائی تھوڑا سا بڑا تھا. گولڈ جو تھوڑا سا کم ہوا ہے مارکیٹ میں، صبح سے 2044 سے 2040 پہ آیا ہے، تو ڈی ایکس وائی بڑا، گولڈ تھوڑا سا نیچے آیا. ابھی دیکھیں جب تک میں ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں کیا ہوتا ہے. اس کے بعد میں نے کھانا کھانا ہے اور اس کے بعد میں نے ساری مارکیٹ دیکھنی ہے. باقی اللہ جانے. آپ لوگوں کے ساتھ اور خاص طور پہ اپنے واٹس ایپ گروپ جنہوں نے میرے پہ اعتماد کیا، جنہوں نے اس بات کو بھی سمجھا کہ میں ان سے کیوں پیسے لے رہا ہوں، اور پھر انہوں نے پھر بھی میرے ساتھ شامل ہوئے. اللہ تعالیٰ ان کو عزت دے اور ان کو ترقی بھی دے. آپ سب کے لیے بھی دعا ہے، کیونکہ آپ لوگ بھی میرے بہن بھائی، میرے بچے ہو. اچھا، یورو USD 1.1000 تھا صبح، ابھی 1.0968 ہے. اور GBP USD 1.2711 تھا صبح اور 1.2679 ہے ابھی. اور JPY USD 147.29 تھا، اور اب اس کا ریٹ جو آیا ہوا ہے وہ 147.80 ہے. کسی نے مجھ سے پوچھا ہے، میرے گروپ میں سے ہی کسی نے پوچھا، میں نے ان کو جواب تو دے دیا، لیکن آپ کو بھی بتا دیتا ہوں. یہ منی پلیئرز ان گولڈ، سلور اور آئل اور نیسڈیک کے مقابلے میں کم والیٹائل ہوتے ہیں. ان میں تیزی ہوتی ہے، یا تو یہ بہت زیادہ فائدہ دیتے ہیں یا بہت زیادہ نقصان دیتے ہیں. ان میں جو میرے گروپ میں بھی میں نے مشورہ یہی دیا ہے، اور آپ لوگوں کے لیے بھی مشورہ یہ ہے کہ ان میں چھوٹی لاٹ، کیونکہ ہم لوگ، میں نے بتایا، پاکستانی غریب ہیں، اور ان غریبوں کو ایک یعنی مجھ سمیت، پہلے میں اپنے آپ کو غریب کہوں گا، آپ برا نہ مان جائیے گا، کیونکہ غریب سے مراد یہ ہے کہ ہم باقی تمام ملکوں سے بڑے پسماندہ ہیں. تو وہاں پہ اگر لاس ہو بھی جاتا ہے تو کوئی پرابلم نہیں ہوتی، وہ کبھی بھی ڈپریشن کا شکار نہیں ہوتے، ہم ہو جاتے ہیں. اچھا، ڈالر 285 روپے 40 پیسے میں بائنگ، 288 روپے میں سیلنگ. پاؤنڈ 358 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 361 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. یورو 311 روپے میں بائنگ، 314 روپے میں سیلنگ. آسٹریلین ڈالر 187 روپے 20 پیسے میں بائنگ، 189 روپے میں سیلنگ. کینیڈین ڈالر 209 روپے میں بائنگ، 211 روپے میں سیلنگ. درہم 78 روپے میں بائنگ، 78 روپے 70 پیسے میں سیلنگ. ریال، سعودی ریال 76 روپے 20 پیسے میں بائنگ، 77 روپے میں سیلنگ. قطری ریال 77 روپے 63 پیسے میں بائنگ، 78 روپے 33 پیسے میں سیلنگ. عمانی ریال 741 روپے 26 پیسے میں بائنگ، 749 روپے 26 پیسے میں سیلنگ. بحرین دینار 759 روپے 67 پیسے میں بائنگ، 767 روپے
67 पैसे में सेलिंग। चाइना येन 39 रुपये 58 पैसे में बाइंग, 39 रुपये 98 पैसे में सेलिंग। कोईती दिनार 926 रुपये 70 पैसे में बाइंग, 935 रुपये 70 पैसे में सेलिंग। मलेशियन रिंगिट ये है 60 रुपये 38 पैसे में बाइंग, 60 रुपये 98 पैसे में सेलिंग। ये थे आज के रेट्स। इन्हीं के साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अपने घर वालों का बेइंतहा ख्याल रखिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने के लिए नंबर दिया हुआ है, मुझे मैसेज कर दीजिएगा। अब अल्लाह हाफिज़।